अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, इंग्लिश ग्रेड 8 के तमाम के तमाम वर्जन में देख के बैठा हूँ और मैं इस नतीजे पे पहुँचा हूँ जो आपका कल का पेपर होगा, आखिरी पेपर होगा और सबसे आसान पेपर होगा। मतलब इससे पहले आपका जियो हिस्ट्री का हुआ, आपका इससे पहले मतलब जो भी पेपर होते रहे, इस्लामियात का है, जो जितने भी पेपर हुए हैं उनमें आपको भले मैं यहाँ तैयार करवाता था लेकिन आपको ना याद करना पड़ता था। आज का जो पेपर है ना इंग्लिश का, इसमें आपको आज याद नहीं करना कोई पड़ेगा, बहुत ज़्यादा याद नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये सारे वर्जन मैंने इनमें से खंगाले हैं बेटा आपके लिए और चीज़ों को मैंने इकट्ठा अलग करके रख दिया है। ठीक है, वो मैं आपको वन बाय वन चीज़ें दिखाता हूँ कि मैंने क्या क्या चीज़ें निकाली हैं और क्या क्या चीज़ें रिपीट हो रही हैं। तो सारा पेपर भी आपको मैं सामने स्क्रॉल कर रहा हूँ, तो बाकी चीज़ें असल दिखाता हूँ जो आपने करनी है। तो चलें जी, शुरू करते हैं, बताता हूँ आपको डिटेल में। ये देखिए बेटा, आपका ना 52 मार्क्स का होगा सब्जेक्टिव पार्ट, जैसे पहले पेपर हो रहे हैं, और 48 मार्क्स का आपको होगा ऑब्जेक्टिव। अच्छा, ऑब्जेक्टिव पे बाद में बात करते हैं, पहले सब्जेक्टिव देखते हैं जी। 52 मार्क्स का सारे वर्जन में क्या आ रहा है, ये जो आपका सब्जेक्टिव पार्ट है। अच्छा बेटा, जो आपका सब्जेक्टिव पार्ट है 52 का, सबसे पहला क्वेश्चन जो कि क्वेश्चन नंबर 13 होगा, वो आपका 10 नंबर का होगा। अब उसमें क्या करना होगा, आपको ये क्वेश्चन दिया होगा, ये शेर है, यूँ समझ लीजिए जैसे उर्दू के शेर नहीं होते, स्टैंजाज हैं, इनकी पैराफ्रेज लिखने होंगे, यानी तशरीह आप कह लें जैसे आपकी उर्दू में होती है, वो लिखनी होगी। तो ये देखिए मैंने सारे वर्जन से निकाले हैं, टोटली 3 है। मतलब अच्छा देखें, उसका उसकी लेंथ देखें, ये एक शेर दिया हुआ है और ये आपने आंसर करना है। अब ये 1.5 लाइन का है, इसके आपको कितने नंबर मिलेंगे, 10 नंबर। और फिर दूसरा देखिएगा, जब मैं इसको पढ़ाऊंगा आपको अंडरस्टैंडिंग वाली आपकी वीडियो जो मैं बनाया करता हूँ 1 घंटे वाली, तो आप खुद देखेंगे कि ये तो फ़ौरन इन्हीं में से लफ्ज़ में निकाल के, यही जो दिया हुआ इसी में से निकाल के हम लिख देंगे, तो याद करना भी नहीं पड़ेगा। अच्छा बेटा, यहाँ पे एक मैं बात बता दूँ, दूसरा जो हमारा पैराग्राफ है, वो दूसरा यानी एक ये है स्टेंजा, दूसरा हमारा स्टेंजा है ये वाला, माई काइट फ्लाइज है ये वाला, ये भी देखिए 1.5 लाइन से भी कम है, और इससे अगला है ये वाला। ठीक है, अब ये देखिए टोटल 3 हैं। अब बस ख़त्म, अब 34वां क्वेश्चन शुरू हो जाएगा। अब ये जो आपका 33 क्वेश्चन है, इसमें टोटल कितने स्टैंजाज हैं, 3। मतलब वो 1.5 लाइन की आपको 3 वो याद करनी पड़ेंगी, इससे आपके 10 नंबर पूरे हो जाएंगे। और मज़ीद जब मैं इसको समझाऊंगा ना, आप कहेंगे सर ये तो मज़ा आ गया। अच्छा बेटा, वो एक अनाउंसमेंट छोटी सी करनी थी, वो ये है, जो आपका इंग्लिश का पेपर होगा ना, वो इस चैनल पे नहीं होगा अपलोड, ये वो ना हमारा दूसरा चैनल है, उसके ये पहले कमेंट में भी उसका लिंक है और डिस्क्रिप्शन में भी है। आप पहले कमेंट में उसका मैंने लिंक दिया हुआ है, पहले कमेंट में जाएं और उस चैनल पे क्लिक करके ना बेटा सब्सक्राइब कर दें। ये देखें, इतनी मेहनत का आपसे ये हम मांग रहे हैं फेवर आपसे एक। ठीक है, तो आपने जाके कहा वो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, ताकि जब कल इंग्लिश की वीडियो अपलोड हो तो आपको जल्दी मिल जाए। ये ना हो आप यहाँ ढूंढ रहे हो इस चैनल पे और फिर आपको वो मिले ना। जो हमारी घंटे वाली डिटेल वाली वीडियो होगी कल, वो उस पर अपलोड होगी। ठीक है, तो बेटा अभी जैसे ही आप वीडियो सुन रहे हैं, पहले पॉज करके पहले कमेंट में जाएं और उसको सब्सक्राइब करें। तो अभी उसके इतने सब्सक्राइबर इतने नहीं हैं, तो मैं देखूंगा सुबह तक कितने सब्सक्राइबर बढ़ते हैं, तो आपकी सपोर्ट मैंने देखनी है कि आपने हमें सपोर्ट कितना किया है। तो बेटा शाबाश, जल्दी से जाके पहले कमेंट में जाएं, उस पर लिंक दिया हुआ उस चैनल का, क्लिक कर दें और उसको सब्सक्राइब कर दें। वहाँ पे आपकी ये घंटे वाली वीडियो अपलोड होगी कल वाली, ताकि आपको ये फ़ौरन मिल जाए। ठीक है, अब ये क्वेश्चन नंबर 33 की हमारी बात हो गई है। अब आ जाए जी क्वेश्चन नंबर 34। अब 34 तो और भी आसान है। वो कैसा है, आपको याद होगा मिड टर्म में भी ये क्वेश्चन आता है, फर्स्ट में भी आता है, कि एक पैराग्राफ दिया होगा, उसी में से आपके क्वेश्चन आंसर होंगे। अच्छा बेटा, ये जो पैराग्राफ वाला क्वेश्चन है, इस पे मैंने बड़ी मेहनत की है, आप यकीन करें 3 से 4 घंटे मैंने लगाए हैं। आप कहेंगे सर इस पैराग्राफ वाले पे 3 से 4 घंटे हम नहीं लगाते, आपने कहाँ से लगा दिए। बेटा ये जो आपके कमेंट्स पढ़ रहे हैं ना हमारे चैनल के नीचे, और बच्चों के खुश हो रहे हैं कि सर याद हो जाता है, जो करवा रहे हैं वही आ रहा है, ये ऐसे नहीं होता, इसके पीछे बड़ी मेहनत लगती है। अब मेहनत मैं बताता हूँ मैंने क्या लगाई है। सारे वर्जन से मैंने वो पैराग्राफ निकाले हैं। ठीक है, अब मैंने उनमें किया क्या है, अब देखें, मैंने ये किया है, ये तो वो दूसरे वाले पैराग्राफ आ गए ना। अच्छा, वो हमने क्वेश्चन, ये मैं बताता हूँ उसके बारे में, ये हमारा ऐसे टाइप होगा, वो इसकी बात में करते हैं, पहले जिसकी बात हम कर रहे थे। अब मैंने क्या किया है, जितने भी रिपीट हो रहे थे ना,
یہ دیکھیں یہ پیراگراف ہے اور یہ اس کے کوشچن آنسر ہیں. اب جتنے بھی ریپیٹ ہو رہے تھے نا، اب میں نے سب سے پہلے تو یہ پیراگراف لکھا ہے بیٹھ کے، یہ مطلب وہ پیپر سے نکال کے خود لکھا ہے. پھر کوشچن الگ دیے ہوتے ہیں، ظاہر ہے آنسر الگ ہے، تو میں نے کوشچن کے ساتھ آنسر لکھے ہیں سارے. اور اس سے بڑی چیز جو میں سمجھتا ہوں نا آپ کے لیے بہت ہیلپ فل ہوگی. اب جیسے اس کوشچن کا آنسر نا یہ آنسر تھا، اب میں نے کہا کہ آپ یاد نہ کرنا پڑے بلکہ پیراگراف میں اسے کیسے ڈھونڈنا ہے یہ والا یہاں پڑا ہے. میں نے ان کو ایک ایک ورڈ کو ہائی لائٹ کیا ہے، بولڈ کیا ہے، تاکہ میں کل آپ کو بتا سکوں آپ اس کو رٹا نہ لگاؤ بلکہ پیراگراف سے ہی آپ نے کوشچن کیسے نکالنے. ٹھیک ہے، تو اس پہ میں نے بڑی محنت لگائی ہے. اب ایک یہ ہے پیراگراف، یہ کون سا ہے نام بول دیتے ہیں، ارلی رائزنگ والا. دوسرا ہے آپ کا البرٹ آئنسٹائن والا. تیسرا پیراگراف ہے آپ کا برڈز فیسینیٹنگ کریچر والا. اور ایک ہے ہمارا پیرالمپک گیمز والا. چار ہیں، ہاں ٹھیک ہے. تو چار پیراگراف ہیں، یہ ہم نے کرنے ہیں. میں انشاءاللہ کرواؤں گا، آپ کو یاد کرواؤں گا. یہ 35 والے کی بات ہے. 34 جو ہے نا یہ اور چیز ہے. ٹھیک ہے کہ پیراگراف دیا ہوگا اس کے کوشچن آنسر. اب 34 کی بات کرتے ہیں. اس میں بیٹا آپ کو ٹاپک دیا ہوگا، جیسے ایک ایسے نہیں ہوتا ہمارا، ایسے یا پیراگراف لکھیں 10 لائنوں کا. اب یہ 10 لائنوں کا میں نے پیراگراف لکھے ہیں جی آپ کے. یہ ٹوٹل کتنے بن رہے ہیں؟ ہاں یہ وہی تھے جو اوپر ابھی جا نہیں رہے تھے، میں نے ان کو اسکرول کیا ہے. یہ والا پہلا ہے آپ کا ڈینجرس اسپورٹس والا. دوسرا ہے آپ کا دا رول آف یوتھ ان کمبیٹنگ کلائمیٹ چینج. اور تیسرا ہے آپ کا امپورٹنس آف بریک فاسٹ. تو یہ تین آپ کے پیراگراف ہیں. اب یہ بھی 10 نمبروں کے ہیں. یہ میں سمجھتا ہوں تھوڑا سا یاد کرنا پڑے گا، باقی تو یاد کرنے والی چیز ہی نہیں ہے. لیکن دیکھیے گا میں اس کو بولوں گا اس طرح، آپ کو وہ چیزیں یاد ہوتی چلی جائیں گی. بیٹا اگین یاد دلا دوں آپ کو، یہ ویڈیو جو ہے نا سمجھانے والی، جو کمنٹ میں پہلے کمنٹ میں نے وہ اس کا لنک دیا ہوا ہے، وہاں جا کے کلک کر لیں اور اس کو سبسکرائب کیا ہوگا تو تبھی ویڈیو ملے گی، ورنہ آپ ڈھونڈتے رہنا. ٹھیک ہے، تو وہ لازمی کر لیں بیٹا ہمارے کہنے سے. اچھا اس کے بعد جی ہماری بات ہو گئی 34 کی بھی، 33 کی بھی اور 5 کی بھی. اب 36 میں بڑا مزے کا کام ہے. 36 میں کیا ہوگا کہ آپ کو نا ایک پیراگراف دیا ہوگا. ٹھیک ہے، جیسے اب یہ سولر پاور پیراگراف دیا ہوا ہے، اس کو آپ نے ایک تو اس کا ٹائٹل دینا ہے، پڑھ کے آپ نے اندازہ لگانا ہے اس کا ٹائٹل کیا ہوگا. بھئی اندازہ نہیں لگانا، میں نے لکھے جو ہوئے تو آپ نے کیوں اندازے لگانے ہیں. میں آپ کو اس طرح یعنی بتاؤں گا کہ آپ نے اس طرح یہاں سے، اب دیکھیں یہ والا کوشچن ہے، یہ ایسا لکھا ہوا میں نے الگ، وہ وہاں تھوڑا میسی سا ہو رہا تھا، اکٹھا ہو رہا تھا. آپ کو یہ پیراگراف دیا ہوگا یہاں سے یہاں تک، یہ آپ کو دیا ہوگا. آپ نے کیا کرنا ہے، ایک تو جناب اس کا ٹائٹل لکھنا ہے. اب یہ 3 نمبر کا ہے، تو جو سولر والا ہے اس کا ٹائٹل بنے گا دا بیسٹ سورس آف انرجی. اب جس نے یہ لکھ دیا نا صرف، اس کے 3 نمبر ہیں. دوسرا 7 نمبر کی آپ کی اس کی سمری لکھنی ہے 1.5 لائن کی. تو یہ میں بتاؤں گا کہ اسی میں سے نکال کے آپ نے کیسے لکھنی ہے. ٹھیک ہے، اب یہ کتنے پیراگراف ہیں، 1، یہ 2، یہ 3 اینڈ بس یہ 3 پیراگراف ہیں. ٹھیک ہے جی، اب یہ 10 نمبر کی 1.5 2 لائنیں ہیں. اس کے بعد ہمارا جی کام یاد کرنے والا تو ہو گیا ختم. پھر ہمارا جو 12 نمبر کا ریڈنگ اور لسننگ کا پیراگراف ہوتا ہے، ایک یہ پیراگراف ہے ریڈنگ کا، دوسرا یہ ہے ہمارا ریڈنگ کا پیراگراف، اور تیسرا یہ ہے ہمارا ریڈنگ کا پیراگراف. تو تین ہیں، یہ 4 ہیں، ایک اور ہو گیا نہیں 3 ہی ہیں. تو یہ ریڈنگ کے پیراگراف ہیں، ان کو بھی میں بول دوں گا. یہ بیٹا بچے اکثر اگنور کر دیتے ہیں، لیکن یہ میرے خیال میں آپ سنیے گا، وہ میں بولوں گا تو ورڈ آپ کے کلیئر ہونے چاہیے. کیونکہ لسننگ والے زیادہ تر ٹیچر نہیں کرواتے، ریڈنگ کروا لیتے ہیں، اسی کی بیس پہ نمبر لگواتے ہیں. اچھا خیر، یہ 3 پیراگراف ہیں جو ہم نے ریڈ کرنے ہوں گے. یہ اور آپ کا لسننگ ٹیسٹ ہوگا. مثلا ٹیچر آپ کو کہے گا اسٹینڈ آن یور 1 لیگ. اب اس کا مطلب آپ کو پتا ہو کہ اس کا مطلب ہے کہ ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو جاؤ. پوائنٹ یور فنگر ٹورڈ دا روف، چھت کی طرف اپنی انگلی کرو. ٹرن ڈاؤن یور ہینڈ، اپنے ہاتھ نیچے کرو. اسٹینڈ آن بوتھ یور لیگس، تو مطلب ان کے مطلب آپ کو پتہ ہونے چاہیے. تو یہ 3 سیٹ اس کے ہیں کوشچن آنسر کے. یہ لسننگ کا ہوگا. اب بیٹا یہ ٹوٹل یوں سمجھ لیں کہ سارے کے سارے ورژن کا یہ نچوڑ میں نے نکالا ہے. اس میں نے 3-4 گھنٹے لگا کے یہ ڈاکومنٹ تیار کیا ہے آپ کے لیے. تو بیٹا آپ نے ویڈیو کو ضرور لائک کرنا ہے، چینل پہ نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں. اور خاص طور پہ آج بیٹا وہ کمنٹ میں جو چینل دیا ہوا ہے اس کو جا کے آپ نے سبسکرائب کرنا ہے، ضرور کرنا ہے، تاکہ ویڈیو وہیں اپلوڈ ہو اور آپ کو ملے. بیٹا اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.